वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात करते हैं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की, जिन्होंने हुकूमत के खिलाफ ऐलाने जंग कर दिया। गड़ी खुदाबख्श में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी से खिताब करते हुए जारहाना अंदाज अपनाया। बोले, अवाम तैयार हो जाएं, वो वक्त आ गया है कि अब इस्लामाबाद की जानिब कूच करें और उनको बाहर निकालें। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मज़ीद कहा, 18वीं तरमीम ख़त्म कराने के लिए केसेस बनाए जा रहे हैं, वो चाहे जेल में रहें या जेल से बाहर, अब हुक्मरानों को ज़्यादा वक्त नहीं दे सकते। आसिफ जरदारी का हुकूमत के खिलाफ ऐलान जंग। गढ़ी खुदाबख्श में जुल्फ़िकार भुट्टो की बरसी से खिताब में जारहाना अंदाज अपनाया। कहते हैं इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने का वक्त आ गया है। साबिक सदर ने हुकूमत पर लफ्जी तीर चलाए। बोले, तहरीक इंसाफ मुल्क को 50 साल पीछे ले गई, यही हालात रहे तो मुल्क 100 साल पीछे चला जाएगा। 18वीं तरमीम का जिक्र करते हुए आसिफ जरदारी ने कहा कि हम पर केसेस बनाए जा रहे हैं। उन्होंने सियासी मुखालिफिन को पैगाम दिया कि जेल में हो या बाहर कोई फर्क नहीं पड़ता। लफ्ज़ी वार यहाँ रुके नहीं। इससे पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। बोले, टीवी पर बैठकर लोग अंग्रेजी बोलना शुरू कर देते हैं और पार्लियामेंट में बिलावल भुट्टो जरदारी अंग्रेजी में तकरीर शुरू कर देता है। इससे हम अपने ही लोगों को एहसास कमतरी का शिकार करते हैं। इसी तकरीब में खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि MQM और तहरीक इंसाफ के नज़रियात एक ही हैं। हो सकता है अगला इलेक्शन MQM के साथ लड़े। वो हैदराबाद में यूनिवर्सिटी का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब कर रहे थे। अब जिक्र महंगाई का, जिसके झटके वक्फे से जारी हैं। पेट्रोल, डॉलर, सोने और LPG के बाद हुकूमत ने बिजली भी महंगी कर दी। जी बिल्कुल, 80% इजाफे के साथ सारिफिन की जेब पर मजीद बोझ पड़ गया है। इस्लामाबाद सेंटर की रिपोर्ट देखते हैं। पेट्रोलियम मस्तनुआत और LPG की कीमतों में इजाफे के बाद बिजली भी महंगी कर दी गई। बिजली की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के मामले की समाअत नायब चेयरमैन नेपरा हिमायतुल्लाह बलोच ने की। सेंट्रल पावर परचेज एजेंसी ने फरवरी की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में ₹1.23 फी यूनिट इजाफे का मुतालबा किया और बताया कि फरवरी के दौरान पानी से ₹22.77, कोयले से ₹17.5, गैस से ₹23.85 और दरामदी LNG से ₹16.89 में बिजली पैदा हुई। नेपरा ने बिजली की कीमतों में 81 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। इजाफा आइंदा महीने के बिलों में लग कर आएगा। पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इत्तलात नफीसा शाह बोली कि बार बार बिजली की कीमतों में इजाफा शर्मनाक है। वजीर आजम कौम का खून चूस रहे हैं। लगता है दोस्त मुल्कों से मिलने वाले डॉलर चोरी हो चुके। मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर मुस्लिम लीग नवाज और हुक्मरान जमात में एक दूसरे पर तनकीद का सिलसिला जारी है। मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक कहते हैं, हुकूमत नाअहलों के हाथ में है, ये मुल्क नहीं चला सकते। दूसरी जानिब वज़ीर मुमलिकत हमाद अजहर बोले, साबिक हुकूमत के खसारों को अब तक भुगत रहे हैं। ये रिपोर्ट देखिए। एहतसाब अदालत ने ख्वाजा बिरादरान के जुडिशल रिमांड में 14 रोज की तौसीह की तो ख्वाजा साद रफीक हुकूमत पर बरस पड़े। अदालत के बाहर मीडिया से बात करते हुए साद रफीक ने हुकूमत और उसकी टीम को नालायक और नाअहल होने का ताना दिया। कहते हैं लाने वाले भी अब पछता रहे हैं। पाकिस्तान इंशाल्लाह दिवालिया नहीं होगा। ये नालायक मैनेजर्स के हाथ आ गए हैं और जो इनको लेके आए हैं, वोट से आए हैं या जिस तरह भी ये आए हैं, वो सब अब पछता रहे हैं, क्योंकि इन्होंने कहा था कि मैं रुलाऊंगा। ये हर पाकिस्तानी को रुला रहे हैं। वजीर मुमलिकत बराए महसूलात हम्माद अजहर ने हिसाब चुकता करने में देर नहीं लगाई। इसहाक डार को खराबी का जिम्मेदार करार देते हुए कहा, क्या उन्हें मईशत ठेके पर दे दें? वो टीवी पे आते हैं और बताते हैं कि जी मुझे मईशत को कॉन्ट्रैक्ट पे दे दिया जाए, क्योंकि उनका ज़हन ज़रा उस हिसाब से चलता है ना, तो वो कहते हैं जी ठेका मुझे दे दिया जाए और मैं मईशत चलाता हूँ। तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि आपको किस चीज़ का ठेका दिया जाए कि आप एक मरतबा फिर पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट 7 गुना बढ़ाएं। हमाद अजहर का कहना है कि हुकूमत ने IMF के साथ डॉलर का रेट सेट नहीं किया। ज़र मुबादला के ज़खायर इस साल जनवरी में बढ़ना शुरू हो गए हैं। अब बात BRT मंसूबे की, जो मुकम्मल ना होने पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने सख्त बरहमी का इजहार किया है। वज़ीर आला KP को तलकीन की कि जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। आपको बता रहे हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और वज़ीर आला के दरमियान होने वाली मुलाकात की अंदरूनी कहानी आप न्यूज़ सामने ले आया। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला महमूद खान को
پرویز خٹک سے بھی ملاقات کا کہا ہے تاکہ منصوبے کے بارے میں تفصیلات حاصل کی جا سکے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ محمود خان نے وزیر اعظم کو بتایا کہ وہ خود اس معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں اور جو بھی ذمہ دار ہوا بلا تفریق کارروائی کی جائے گی۔ دوسری طرف کمشنر پشاور امجد علی خان نے بھی BRT منصوبے کے حوالے سے روزانہ کی بنیاد پر اجلاس منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے، جس میں احتساب عدالت نے نیب کی جانب سے دائر پہلا ریفرنس باقاعدہ سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ احتساب عدالت نے یونس کے دوائی اور سابق ایڈمنسٹریٹر کے MC محمد حسین سمیت 9 ملزم 19 اپریل کو طلب کر لیے ہیں۔ اسلام آباد سے رپورٹ کریں گے احمد فواد۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے جعلی بینک اکاؤنٹ سکینڈل میں نیب کی جانب سے دائر پہلا ریفرنس سماعت کے لیے مقرر کر لیا۔ احتساب عدالت نے سابق ایڈمنسٹریٹر KMC محمد حسین سید سمیت تمام 9 ملزموں کو سمن جاری کرتے ہوئے 19 اپریل کو طلب کر لیا۔ نیب ریفرنس میں کہا گیا کہ ملزموں نے کلفٹن کراچی کی لائبریری اور مندر کے 2 پلاٹس غیر قانونی طور پر الاٹ کیے اور قومی خزانے کو نقصان پہنچایا۔ ملزموں کے خلاف ٹھوس شواہد موجود ہیں، لہٰذا عدالت نیب آرڈیننس کے تحت ملزموں کو سزا سنائے۔ ملزموں میں KMC کے 4 سابق اور 4 موجودہ افسران شامل ہیں، جبکہ آصف علی زرداری کے قریبی ساتھی یونس کدوائی بھی شامل ہیں۔ احمد فواد، آپ نیوز، اسلام آباد۔ سندھ ہائی کورٹ نے گزشتہ روز خنانی اینڈ کالیا منی لانڈرنگ کیس کے تمام ملزموں کو بری کر دیا۔ ملک کے اس بڑے گروپ پر 8 سال قبل کیس بنایا گیا تھا۔ 10 سال تک ایکسچینج کاروبار پر راج کرنے والے خانانی اینڈ کالیا گروپ کے عروج اور زوال سے متعلق دیکھتے ہیں شیراز احمد کی یہ رپورٹ۔ ناقص نظام تفتیش، شواہد کی کمی یا انصاف میں تاخیر، انصاف کی راہ میں رکاوٹ، کرپشن کے ہر بڑے کیس کا انجام ملزموں کی رہائی پر ہوا۔ ہر کیس کے آغاز پر تفتیشی اداروں کی جانب سے بڑے بڑے دعوے سامنے آنے کے بعد بالآخر ملزم آزاد ہو جاتے ہیں۔ ایسا ہی حال ہوا خانانی اینڈ کالیا ایکسچینج کیس کے ساتھ بھی۔ 8 سال قبل بڑے دعوے سامنے آئے، گواہ بھی ملے اور تفتیش بھی ہوئی، لیکن عدالت میں کوئی دعویٰ ثبوت کی شکل اختیار نہ کر سکا۔ حکومتیں بدلیں، کیسز بنے، لیکن پھر ٹھپ۔ ڈاکٹر عاصم کیس ہو یا شرجیل میمن کیس یا پھر ماڈل گرل ایان علی کا کیس، نتیجہ ہر بار ایک ہی سامنے آیا اور خزانہ لوٹے گئے پیسوں کی واپسی کی راہ تکتا رہ گیا۔ کوئی کیس تاخیر کا شکار ہوا تو کسی میں گواہی مکر گئے اور کسی کیس کا مدعی چل بسا۔ کسی کیس کی تفتیش میں خامیاں رہ گئیں تو کئی پروسیکیوٹر عدالت کو مطمئن نہ کر سکے۔ بہرحال کرپشن آج تک واپس نہیں ہوئی۔ ماضی اور حال کا تجربہ سابق صدر آصف علی زرداری کے خلاف میگا منی لانڈرنگ کیس کے انجام کی بھی پیش گوئی کر رہا ہے۔ کیا اس کیس کا انجام بھی ایسا ہی ہوگا؟ سوال جواب طلب ہے۔ پروسیکیوشن میں کیا خامیاں ہیں جو ملزم ہر بار بری ہو جاتے ہیں؟ کیا ریاست گواہوں کو تحفظ فراہم نہیں کر پاتی جو بعد میں مکر جاتے ہیں، یا پھر تفتیش کا نظام ہی درست نہیں، یا کوئی اور مجبوریاں آڑے آتی ہیں؟ کچھ بھی ہو، لیکن کرپشن کا ہڑپ کیا مال کبھی واپس نہیں ہو سکا۔ سپریم کورٹ نے ریلوے کنٹری کلب اراضی کیس میں نیب سے ریفرنس کی کاپی طلب کر لی۔ جسٹس عظمت سعید نے وفاقی وزیر ریلوے کو آئندہ سماعت پر تیاری کر کے آنے کی ہدایت کی ہے۔ شیخ رشید احمد کہتے ہیں نوسرباز گروپ دولت سے ہر آدمی کو خریدتا ہے۔ اسلام آباد سینٹر کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ جسٹس عظمت سعید کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے ریلوے گولف کنٹری کلب اراضی کیس کی سماعت کی۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید عدالت میں پیش ہوئے اور دلائل دیتے ہوئے کہا کہ لیز پر دی گئی
रेलवे राजी की कीमत 200 अरब से ज्यादा है। 9 साल से केस ज़ेर इल्तवा है। वकील को 45 लाख रुपए अदा किए, अब 1 करोड़ का मुतालबा है। दौरान दलाइल शेख रशीद ने जस्टिस अजमत सईद को मुल्क का सरताज भी करार दिया। नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ अपनाया कि अराजी लीज पर रेफरेंस एहतसाब अदालत में दायर कर दिया गया है, अब फर्द जुर्म आयद होनी है। जस्टिस अजमत सईद ने कहा कि केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। शेख रशीद आइंदा समात पर तैयारी करके आए। अदालत ने नैब रेफरेंस की कॉपी तलब करते हुए समात 11 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि ये केस मैं खुद लड़ूंगा। नौसरबाज ग्रुप दौलत से हर आदमी को खरीदता है। मैं ये केस खुद लड़ूंगा और मैंने अदालत में बताया है कि जिसको आप हम हायर करते हैं उसको भी ये ख़रीद लेते हैं। ये ऐसा एक नौसरबाज ग्रोह है, ऐसा ग्रुप है जो दौलत की सरपरस्ती में हर आदमी को खरीदता है। तहरीक इंसाफ के 2 बड़ों के तनाज़े पर शेख रशीद का कहना था कि जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी का मसला PTI का है, घर की बात घर में रहने दी जाए। ये उनके घर की बात है, घर में रहे तो अच्छा है। यूं रो रो के तू अशकों की आबरू न गवा, घर की बात घर ही में रहे तो अच्छा है। शेख रशीद ने ट्रेन हादसे और ताखीर पर कौम से माफ़ी मांगते हुए कहा कि वजारत की मियाद ख़त्म होने तक ट्रेनों की तादाद 40 करेंगे। मजीद बात भी सुप्रीम कोर्ट से ही करेंगे, जहां बनी गाला तजावुजात अज खुद नोटिस केस की समाअत हुई। चेयरमैन CDA ने बनी गाला से तजावुजात हटाने पर मुकम्मल अमल दरामद न होने का एतराफ़ किया। अदालत ने बरहमी का इजहार किया। जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि इस्लामाबाद को विफाकी दारुल हुकूमत बनाने का मकसद ही फौत हो गया। क्या सारे इस्लामाबाद को कच्ची आबादी बनाना चाहते हैं? चेयरमैन CDA की कारकर्दगी भी मायूस कुन है। इस्लामाबाद ब्यूरो से अब्दुल रऊफ बज़मी की ये रिपोर्ट देखिए। जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने बनी गाला तजावुजात अज खुद नोटिस की समाअत की। चेयरमैन CDA आमिर अली अहमद पेश हुए। अदालती हुक्म पर अमल दरामद ना होने पर जस्टिस गुलजार अहमद ने चेयरमैन CDA पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि अगर आप इस काबिल नहीं तो यहाँ क्यों बैठे हैं। जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि पहाड़ों के पहाड़ और जंगलों के जंगल खत्म कर दिए, नदियां नाले गंदगी के ढेर बन चुके, रावल झील का क्या हाल कर दिया गया। नए एयरपोर्ट पर जाकर देखें क्या हो रहा है। इस्लामाबाद की हालत लाहौर और कराची से भी बदतर हो चुकी। मरगला के जंगलात तो सुप्रीम कोर्ट ने बचा कर रखे हुए हैं, वरना CDA वहां भी अलॉटमेंट कर देती। जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा कि वो जब से इस्लामाबाद आए देख रहे हैं कि कश्मीर हाईवे मुकम्मल नहीं हो सका। उन जगहों पर भंगी और चरसी बैठे होते हैं। CDA का बस एक काम है, प्लॉट बनाकर बेचते रहो और कच्ची आबादियां बनाते रहो। आप कहते हैं तो CDA और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इस्लामाबाद को तहलील कर देते हैं। चेयरमैन CDA का कहना था कि बदकिस्मती से इस्लामाबाद ने मुस्तकिल डंपिंग साइट नहीं, संगजानी में मुस्तकिल डंपिंग साइट का इंतखाब किया है। जस्टिस गुलजार ने कहा कि लॉलीपॉप ना दें, टाइमलाइन बताएं। चेयरमैन CDA ने कहा कि मुझे 1 महीने की मोहलत दें, मैं कारकर्दगी दिखाऊंगा। अदालत ने दरखास्त मंजूर करते हुए समाअत 1 महीने के लिए मुलतवी कर दी। वेलकम बैक। कराची से अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे, जहां भारतीय जेल में तशद्दुद से हलाक होने वाले पाकिस्तानी माहिगीर नूरुल अमीन की लाश वतन वापस पहुंच गई है। 80 बरस के मकतूल नूरुल अमीन को भारत ने 2 बरस कबल गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया था। आपको बता रहे हैं, माहिगीर नूरुल अमीन की मैयत गुज़श्ता रोज़ वाहगा बॉर्डर पर पाकिस्तानी हुक्काम के हवाले की गई थी, जिसे बजरिया सड़क कराची पहुंचाया गया। कोरंगी के रिहायशी नूरुल अमीन के अहल खाना के मुताबिक 2 साल कबल साथियों के हमरा मछली के शिकार पर गया था, जिसे भारतीय फोर्सेस ने पाकिस्तानी हदूद से गिरफ्तार किया। नूरुल अमीन भारतीय रियासत जयपुर की जेल में 2 साल से कैद था। मारूफ समाजी कारकुन अंसार बरनी की कोशिश से मैयत पाकिस्तानी परचम में लपेट कर लाई गई। मैयत घर पहुंचते ही इलाका पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। आपको बताएं, चेयरमैन इस्लामती नजरियाती काउंसिल किबला एयाज का कहना है कि तफरीक के मुस्बत मौके ना हो तो औरत मार्च होते हैं। उन्होंने नैब की जानिब से मुलज़िमों को हथकड़ी लगाने को गैर शरई तौर पर गलत करार दे दिया। कहा कि रिपोर्ट आने के बाद जायजा लिया जाएगा। इस्लामाबाद से हीरा वहीद की रिपोर्ट देखिए।
اسلام آباد میں اسلامی نظریاتی کونسل کے اجلاس کے بعد چیئرمین قبلہ ایاز نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ نیب قانون کا شرعی جائزہ لینے کے لیے جسٹس ریٹائرڈ رضا خان کی سربراہی میں کمیٹی قائم کر دی ہے۔ جرم ثابت ہونے سے پہلے ملزم کی میڈیا میں تضحیک و تکریم انسانیت کے خلاف ہے۔ نیب ملزمان کو ہتھکڑیاں لگانے اور حتیٰ کہ عزت سے باز رہے۔ جرم ثابت ہونے سے پہلے ملزم کی میڈیا میں حتیٰ کہ عزت، یہ اسلام میں تکریم انسانیت کے اساسی اقدار کے منافی قدم ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ نیب اس قسم کے اقدامات سے باز رہے۔ قبلہ ایاز نے کہا کہ رمضان کے بعد شراب کی فروخت اور ممانعت سے متعلق بل پر دیگر مذاہب کے مذہبی لیڈروں کو بلایا جائے گا، وہ بتائیں گے ان کے مذاہب میں شراب سے متعلق کیا قانون ہے۔ قبلہ ایاز نے کہا کہ سندھ میں کم سن ہندو بچیوں کے مذہب تبدیلی کے حوالے سے رائے عدالتی فیصلے کے بعد دی جائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو ڈیل کر رہی ہے، تو طے یہ ہوا کہ ذرا انتظار کیا جائے کہ وہاں سے کیا برآمد ہوتا ہے۔ چیئرمین نے عورت مارچ کے حوالے سے کہا کہ مثبت تفریح کے لیے مواقع نہ ہو تو عورت مارچ ہوتے ہیں۔ کونسل جائزہ لے گی کہ آئلی نظام کیوں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ کونسل نے بہاولپور میں طالب علم کے ہاتھوں استاد کے قتل اور مفتی تقی عثمانی پر قاتلانہ حملے پر مذمتی قراردادیں منظور کر لی۔ کیمرامین شبیر خان کے ساتھ ہیرا وحید، آپ نیوز اسلام آباد۔ بلیٹن میں لاہور سے خبر شامل کریں گے، جہاں جائیداد کے لالچ میں خون سفید ہو گیا۔ والدین کے گھر پر قبضہ کرنے کی کوشش میں بیٹی، داماد اور قبضہ مافیا کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ آپ نیوز کو فوٹیج بھی موصول ہو گئی۔ فوٹیج میں باقاعدہ دیکھا جا سکتا ہے گھر کی مالکن فوزیہ ہارون پر تشدد کرنے والا عامر گجر لیگی رہنما الیاس گجر کا بیٹا ہے۔ لاہور سے علی شیراز رپورٹ کریں گے۔ جائیداد کی ہوس نے خون سفید کر دیا۔ لاہور کے علاقے نشتر کالونی میں 5 کینال 12 مرلے کے گھر کی مالک فوزیہ کی دشمن اس کی اپنی ہی بیٹی بن گئی۔ ہنا نے قبضہ مافیا کے ساتھ مل کر والدین کے گھر پر قبضہ کرنے کی کوشش کی۔ قبضہ مافیا نے گھر میں گھس کر اہل خانہ کو تشدد کا نشانہ بنایا، جس سے گھر کی مالک فوزیہ کا بازو ٹوٹ گیا۔ آپ نیوز کو موصول فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ تشدد کرنے والا نون لیگ کے ایم پی اے الیاس گجر کا بیٹا ہے۔ گھر کی مالکن فوزیہ ہارون کا کہنا ہے کہ یہ گھر اس کے مرحوم شوہر کی ملکیت ہے۔ اس کی بیٹی اور داماد نے لالچ میں آ کر عامر گجر کے ذریعے قبضہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ سلیمان جو میرا سن ان لا ہے اور میری بیٹی ہے، وہ لالچ میں آگے ان کو سبز باغ دکھائے گئے کہ بس آپ مجھے یہ آن پیپرز بیچ دیں اور میں پوزیشن خود لے لوں گا۔ وزیر اقلیتی امور اعجاز عالم نے صورتحال پر کہا کہ واقعہ بدقسمتی ہے، جس پر جرم ثابت ہوگا سزا ملے گی۔ پنجاب حکومت متاثرہ خاندان کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، جو پنجاب حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور یہ ہم سے مل بھی لیں، ہمارے ساتھ رابطہ بھی کریں، اور ہم ان کی ہر مدد کریں گے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا کہنا ہے کہ معاملے کو ذاتی طور پر دیکھ رہا ہوں، جو بھی ذمہ دار ہوں گے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ فیملی ڈسپیوٹ ہے نا یہ، تو اس میں ظاہر ہے پولیس کو وی ہیو ٹو ٹریٹ ویری کیئرفلی، تو اس میں پھر فوری طور پہ تو کوئی نتیجہ اخذ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے ہم نے میڈل بھی کروا لی اور دونوں فریقین کو میں خود سن کے فیصلہ انشاءاللہ کروں گا میرٹ پہ۔ مسلم لیگ نون کے ایم پی اے الیاس گجر کا کہنا ہے کہ میں اپنے بیٹے عامر گجر کو آگ کر چکا ہوں، اس کے کسی قول و فعل کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ علی شیراز، آپ نیوز، لاہور۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے ورلڈ کپ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کے 23 ممکنہ کھلاڑیوں کو فٹنس ٹیسٹ کے لیے طلب کر لیا۔ میگا ایونٹ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کا اعلان 18 اپریل کو ہوگا۔ کھلاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ 15 اور 16 اپریل کو نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں ہوں گے۔ کھلاڑیوں میں کپتان سرفراز احمد، عابد علی، آصف علی، بابر اعظم، فہیم اشرف اور فخر زمان شامل ہیں۔ حارث سہیل، حسن علی، اماد وسیم، امام الحق، جنید خان اور محمد عباس بھی فہرست میں شامل ہیں۔ محمد عامر، محمد حسنین، محمد نواز، شاداب خان، محمد حفیظ، عمر اکمل، شعیب ملک اور یاسر شاہ کو بھی طلب کیا گیا ہے۔ ورلڈ کپ کا میلہ 30 مئی سے انگلینڈ میں سجے گا۔ معروف ہالی ووڈ اداکارہ، ہدایت کارہ، سماجی کارکن اور اقوام متحدہ کی خیر سگالی کی سفیر اینجلینا جولی نے مستقبل میں بڑا عوامی عہدہ سنبھالنے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔
अमरीकी सदर या अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल एंजेलिना जोली ने मुस्तकबिल में बड़े अवामी मनसब की उम्मीदवार होने का इंदिया दे दिया। पीपल्स मैगजीन को इंटरव्यू देते हुए एंजेलिना जोली ने कहा कि ये मत सोचें कि ऐसा नहीं हो सकता। फिलहाल वो क़यादत के लिए दूसरों की जानिब देख रही हैं। अमरीकी अदाकारा अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से मुख्तलिफ जंगज़दा इलाकों का दौरा करती रही हैं और समाजी कामों में भी हिस्सा लेती हैं। इसके साथ ही आप न्यूज़ का ये बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए आप न्यूज़।